बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। ताज़ा खबर आई है और ताज़ा खबर ये है कि इमरान खान साहब नवाज शरीफ के ठिकाने पर पहुंच गए हैं भाईजान। उन्होंने हर वो चीज़ और हर उस जगह पर जाना है और हर हद तक ये कोशिश करनी है कि किसी तरह इमरान खान नवाज शरीफ बन जाएं, लेकिन वो नहीं हो सकता। अभी तो उनके ठिकाने पर पहुंचे हैं, वो कौन सा ठिकाना है और वहां पहुंच करके इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं, उनका क्या मिशन है, ये सब मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाली हूँ। इसके अलावा हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि भाई वो तावीज़ गंडा करने वाली जो बीबी हैं उनको वाज़े पैगाम दिया गया है और जो पैगाम है ना वो इतना तगड़ा और डाढ़ा दिया गया है कि भाई अगलों ने कहा है कि तावीज़ गंडे आपने अपने चिल्ले अपने जो अपने सदकात हैं वो डबल करने हैं, ट्रिपल करने हैं, जो करना है आप कर लें, लेकिन आपके ऊपर से जो शनि है वो टलने वाला नहीं है। आपके ऊपर से बुरा वक्त इतनी जल्दी नहीं जाता। इसकी क्या तफसीलात हैं ये मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा बगावत पर उकसाने पर 2 सहाफियों के वारंट जारी कर दिए गए हैं, लेकिन वो वारंट ही हैं, वो इसलिए क्योंकि सहाफ़ी पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। वो सहाफ़ी हैं जी भगोड़े सहाफ़ी जो कि माजी में दूसरे लोगों को भगोड़ा होने का ताना देते थे, आज वो इस नहज पर पहुंच चुके हैं। वो कौन है और क्यों उनके खिलाफ जो है वो वारंट निकले हैं, क्यों उनकी गिरफ्तारी का कहा गया है, ये सब डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले जो हॉट केक है वो मैं आपको बता देती हूँ। हॉट केक इसलिए क्योंकि मैं लगातार आपको इस प्लेटफॉर्म के ऊपर बताती चली आ रही हूँ कि फैज़ इज इन ट्रबल, फैज़ इज इन ट्रबल, फैज़ इज इन ट्रबल। जी हाँ, वो होता है ना कि आप एक चीज़ को बार बार कहें तो उसका इम्पैक्ट भी ज़्यादा अच्छा आता है और लोगों के दिमाग के अंदर वो चीज़ रजिस्टर भी हो जाती है। जनरल फैज़ जहां पर भी छुप कर और दुबक कर बैठे हुए हैं, वक्त आ गया है उनके बाहर निकलने का। बाहर निकल के फिर चाहे दोबारा अंदर चले जाए, लेकिन बाहर निकलने का वक्त आ गया है। इसलिए क्योंकि आज जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो कल है जी 28 सितंबर और 28 सितंबर वो दिन है जिस दिन क्या होना है, जिस दिन ऑफ कोर्स फैजाबाद धरने का जो मामला है उसके ऊपर नजरे सानी के लिए जो है वो समात होनी है। क्या नजरे सानी के जी अभी तक उसके ऊपर इंप्लीमेंट क्यों नहीं हुआ। अब जारी बात है काजी साहब डट गए हैं क्योंकि अब ये फैसला काजी फाइज ईसा साहब ने दिया हुआ है और काजी फाइज ईसा साहब ने अपना फैसला नहीं तब्दील करना। ये कोई सीन नहीं है बॉस, नो सीन लाइक दैट, कोई तब्दीली नहीं आनी। सीन ये है कि भाई ये पूछना है कि भाई अदौते अमल क्यों नहीं होया, क्यों नहीं इसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन हुई। इंप्लीमेंटेशन कराना भी तो जरूरी है। फैसले सिर्फ इसलिए थोड़ी ना सुनाए जाते हैं कि वो फाइलों का हिस्सा हो, वो इसलिए सुनाए जाते हैं कि उन पर अमल हो और जो भी सजा का मुर्तकिब पाया जाए उसको एक्चुअली सजा हो ताकि वो उसकी तौबा हो। अगली दफा वो भी और कोई और भी कानून को वायलेट करने से पहले 10 दफा सोचे। जैसे कि फैजाबाद धरना के मामले के अंदर वो ये कौन लोग थे आपको पता है? जनरल फैज, ऑफ कोर्स जनरल फैज थे इसके अंदर, जो कि पैसे दे रहे थे। पूरी उन्होंने जो नब्ज है पाकिस्तान की वो बंद की हुई थी। क्यों? बुग़्ज़ नवाज में, क्यों बुग़्ज़ हुकूमत में उस वक्त की, क्यों बुग़्ज़ नून लीग में कि भाई हमें ये नहीं चाहिए, हमें तो उस टाइम पे खान चाहिए बस, और खान को फैसिलिटेट, इमरान खान को फैसिलिटेट करने के लिए किसी भी हद तक आगे जाना है। अब मसला ये है कि पहले तो आईबी ने कहा कि भाई ये मत करें। काजी फाइज साहब को उन्होंने लिख करके इन राइटिंग थ्रू द अटॉर्नी जनरल कि यार ये ना आप करें भाई, ये सीन अच्छा नहीं है क्योंकि मोरल डाउन हो जाता है और वैसे भी बड़े मुबहम से कोई इसमें टेक है, कोई क्लैरिटी तो है नहीं कि जी ये फैज साहब या इदारा इसके अंदर इन्वॉल्व था सियासत के अंदर और ये पूरा एक सियासी धरना था, तो आप ये काम ना करें बॉस। ठीक है, बॉस ने कहा नो, ये तो मैं काम करूंगा क्योंकि अभी तक तब्दीली आई हो उस हेयरिंग के अंदर या कोई ऐसी खबर आई हो कि जी अभी वो हेयरिंग नहीं हो रही है या फैज साहब को माफी हो रही है, तो ऐसा कोई चक्कर नहीं, ऐसा कोई सीन नहीं। आईबी के बाद अब पेमरा क्या है? पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी, वो अथॉरिटी जो पाकिस्तान के मीडिया को रेगुलेट करती है, टेलीविजन चैनल्स को रेगुलेट करती है। अब पेमरा भी बीच में आ गया है और पेमरा भी कह रहा है कि जी उसने एक एप्लीकेशन मूव की है इन द सुप्रीम कोर्ट रिगार्डिंग द विड्रॉल ऑफ द रिव्यू पिटिशन के जी विड्रॉ, मतलब कि जी भाई अभी बॉस आप ये ना करें। अच्छा, पेमरा को अब आप सोचेंगे क्या तकलीफ है? पेमरा को क्या तकलीफ होनी है? पेमरा को तो ये है ना कि भाई उसका काम बढ़ जाएगा। उसका क्या काम बढ़ेगा? उसको मॉनिटर करना पड़ेगा। क्या मॉनिटर करना पड़ेगा? कहीं इदारे का नाम, जनरल फैज का नाम कहीं बार बार चल तो नहीं रहा, कौन सा चैनल इसको कैसे चला रहा है, किस चैनल के ऊपर इसकी डिबेट हो रही है, किस चैनल के ऊपर जो है वो बातें की जा रही है। यानी कि बेसिकली अभी आईबी के बाद अभी पेमरा को भी प्रॉब्लम है और पेमरा को प्रॉब्लम का मतलब ये है कि इसकी वो वाली कवरेज नहीं हो सकेगी
جو کوریج وہ جو ہوتا ہے نا لارجر بینچ کی ہوئی تھی اور لائیو کوریج ہے اور جی قاضی آ گیا اور قاضی چھا گیا, تو اس کی وہ والی کوریج نہیں کرنی. تو بیسیکلی یہ جو پہلا تگڑا اور ڈاڈا امتحان ہے نا, اس کا آغاز ہوا چاہتا ہے اور یہ آغاز ہوگا. یہ اگر کچھ لوگ یہ سوچ کر بیٹھ گئے ہیں نا کہ وہ قاضی صاحب کو بیک فٹ پہ کر دیں گے, پیچھے کر دیں گے, ڈرا دیں گے یا ان کو کس طرح مینج کر لیں گے, نہیں باس, یہ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. ان قریب تو نہیں مجھے دکھائی دے رہا. باقی غیب کا علم تو مجھے نہیں ہے, بشرا بی بی کو ہی ہوگا وہ غیب کا علم جو بشرا بی بی کو نظر نہیں آیا کہ ایک نہیں دونوں خاوند اندر ہوں گے, وہ غیب کا علم کہ جو بشرا بی بی کو نظر نہیں آیا کہ خاوند تو اندر جائیں گے, ان کے چکر میں بچوں کے اوپر بھی جو ہے شنی آ کر کے منڈلانا شروع ہو جائے گا. ظاہر بات ہے جب آپ لوگوں نے کرتوتے ایسی کی ہوں تو یہ ساری باتیں ہوتی ہیں. اچھا اب آ جائیں جی غیب کا علم اپیرنٹلی جاننے والوں کو جو پیغام دیا گیا. بات کہاں سے شروع ہوئی؟ بات شروع ہوئی تھی 9 مئی سے, اور وہ ساری بات آپ کو پتا ہے. لیکن اب مدعا یہ ہے کہ اب چاہے سرفراز بھٹی صاحب ہوں, چاہے اس سے پہلے رانا ثناء اللہ صاحب تھے, چاہے وہ شہباز شریف صاحب تھے اس سے پہلے, یا اب انوار الحق کاکڑ صاحب ہو, مدعا یہ ہے کہ امریکہ میں بیٹھ کر کے یا آکسفورڈ یونائٹڈ کنگڈم میں بیٹھ کر کے, یا پھر اس کے بعد آگے کاکڑ صاحب ابھی سنا ہے سعودی عربیہ جا رہے ہیں اور پھر پاکستان آئیں گے, یا سعودیہ میں بیٹھ کر کے, دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر کے, جب یہ بار بار کہا جائے گا کہ 9 مئی کے واقعات جن لوگوں نے کیے ان کے خلاف نو مرسی, کوئی ترس نہیں, کوئی رحم نہیں, کوئی معافی نہیں, تو مطلب پھر نہیں ہے, معافی نہیں ہے پھر, چاہے وہ خان ہو, چاہے وہ بشرا بی بی ہو, چاہے وہ پی ٹی آئی کے کوئی بھی ہو, چاہے وہ ختیجہ شاہ ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ اپنے ہی فوجی کیوں نہ ہو, ریٹائرڈ, نہیں چھوڑنا. حاضر سروس پہ ہوں گے تو نہیں چھوڑیں گے, لیکن وہ ادارہ ڈیسائیڈ کرے گا. بٹ دا پوائنٹ از فار دا سیویلینز اینڈ ادروائز آلسو, معافی نہیں ہے 9 مئی کے واقعات کو لے کر کے. اس کو ہر فورم پہ ہر بندہ شکل بدل کے, ڈیزگنیشن وہی بار بار آ کر کے اس کو بول رہا ہے. سو یہ ایک واضح پیغام ہے کہ بھائی معافی نہیں ہونی. اور اب کیونکہ معافی نہیں ہونی ہے تو سب سے پہلے تو جو صحافی ہیں, اچھا کچھ لوگ ان کو صحافی نہیں مانتے, بھائی وہ ہیں صحافی, میں تو صحافی کہوں گی, وہ اینکرز نہیں ہیں, میں ان کو اینکرز کہوں گی. یہ وہ صحافی اور یہ وہ اینکرز ہیں جو آج تک کبھی جاب لیس نہیں ہوئے. یہ وہ صحافی اور وہ اینکرز ہیں جن کے پیچھے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا, فوج کا بڑا والا پاور رہا ہے. اب کیونکہ ظاہر بات ہے 9 مئی کے واقعات ہوئے اور انہوں نے سپورٹ کیا, کس کو سپورٹ کیا؟ ان لوگوں نے ان کو سپورٹ کیا جنہوں نے 9 مئی کے واقعات کیے, جو کہ پی ٹی آئی تھی, جو کہ عمران خان تھے. ان کی زیادہ جو لائلٹیز تھیں وہ ریاست سے زیادہ پولیٹیکل پارٹی, اور سب سے بڑی بات ہے پولیٹیکل پارٹی کو بھی چھوڑے بھاڑ میں ڈالیں, سب سے زیادہ ان کی جو لائلٹیز تھیں وہ عمران خان کے ساتھ ہو گئی, فرد واحد کی ہو گئی, باتیں ان سے کرا لیں, غلامی کی زنجیروں کو توڑ دو ہیں. تو اب یہ جو 2 صحافی ہیں, ایک ہیں جی صابر شاکر صاحب اور ایک ہے موہت پیرزادہ صاحب, ان دونوں کے خلاف جو ہے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری ہو گیا. اب یہ دائمی وارنٹ خیر مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوتا ہے, لیکن مجھے اتنا سمجھ آیا ہے کہ وارنٹ گرفتاری ان کے جاری ہو گئے ہیں. اور یہ دونوں, مزے کی بات پتا کیا ہے, یہ دونوں حضرات جو ہیں وہ ملک میں نہیں ہیں. تو مجھے یہاں سے یاد آیا کہ جب نواز شریف صاحب ملک سے باہر تھے, جب آصف علی زرداری صاحب ملک سے باہر جایا کرتے تھے, اور نواز شریف صاحب تو خیر بہت ہی زیادہ عرصے کے لیے ملک سے باہر گئے اور پلس شیورٹی کے اوپر گئے تھے, اور پلس انہی کی حکومت ان دا سینس, کیونکہ یہ ظاہر سی بات ہے عمران خان کو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے تھے, تو انہی کی حکومت نے نواز شریف کو بھیجا تھا کہ ارے بھائی پلیٹلیٹس کاؤنٹ تو بہت انڈر ایوریج, بلو ایوریج چلے گئے ہیں, بہت ہی ہاتھ پاؤں ان کے پھول گئے تھے. یاسمین راشد صاحبہ کے رونے نکل گئے, شیریں مزاری صاحبہ نے کہا نہیں بھیجنا ہے, اور یہ سارا کچھ وہ بھی سین آپ کے سامنے ہے. اس کے باوجود سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے موہت پیرزادہ اور صابر شاکر نواز شریف کو بھگوڑا کہتے رہتے تھے. ٹھیک ہے کہ یہ تو بھگوڑا ہے, یہ تو بھگوڑا ہے. اب آج وقت کا پہیہ ایسا گھوما ہے کہ یہ دونوں بھگوڑے ہیں. یہ اپنے بلاگنگ پہ اور اپنے ٹویٹر پہ اور اپنے انسٹا پہ بیٹھ کر کے تمام تر انقلاب اور غلامی کی زنجیروں سے آزادی چاہ رہے ہیں. پاکستان آنے کی ان میں سے کسی کے اندر ہمت نہیں ہے. میں اس سے زیادہ ان لوگوں کے بارے میں اور بات نہیں کرنا چاہتی. موہت پیرزادہ صاحب کی ایک لیگیسی ہے, انگوٹھے لگاتے ہوئے پکڑے گئے تھے. یہ کوئی پہلا ایسا واقعہ نہیں ہے کہ انہوں نے غلط اس میں کام کیا ہو. موہت پیرزادہ بیسیکلی رپورٹنگ بھی نہیں کرتے رہے, کچھ بھی پتہ نہیں, اوپر سے پیراشوٹر ہی آئے تھے. سیدھی سی جو بات ہے, مجھے نہیں پتا کہ کیا ہے. کوئی کہتا ہے کہ شاید یہ پہلے کچھ اور کام کرتے تھے, مے بی کوئی سول سرونٹ تھے, یا پتہ نہیں انہوں نے کوئی سی ایس ایس کیا. آئی ڈونٹ نو, آئی ہیو نو کلیو. لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ صحافت انہوں نے رپورٹنگ اینکرنگ اس طرح سے نہیں کی ہے. یہ کئی اوپر سے ہی نازل ہوئے تھے, اور اس ٹائم کی جو بھی اسٹیبلشمنٹ تھی, اس ٹائم کے جو بھی فوجی بھائی تھے, ان کے ساتھ ان کی بڑی اچھی بات چیت تھی, تو انہوں نے بھی ان کو نوکریاں دلوا دیں, ایڈجسٹ کرا دیا ان کو, اور بس پھر چل سو چل. اب وہ کیا مسئلہ ہو گیا کہ جی اب لینے کے دینے پڑ گئے ہیں.
उन लोगों को भी। अब सही गलत की तो पहचान ही नहीं है, क्योंकि ट्रेनिंग हुई नहीं ना, सहाफत वाली ट्रेनिंग तो हुई नहीं। तो मोहित पीरजादा साहब की ट्रेनिंग ही कारकुन के तौर पे हुई भी है कि ऐसा कारकुन उन्होंने शो करना है और सारा कुछ करना है। तो अब उस चक्कर के अंदर जो इमरान कर रहा है वो ठीक कर रहा है, इमरान खान गलत भी है तो फिर भी ठीक है बकौल मोहित पीरजादा साहब के। तो फिर जब ऐसा होगा तो फिर वारंट तो निकलेंगे। और वारंट क्यों निकल रहे हैं? इसलिए क्योंकि आप बगावत पर उकसा रहे हैं, आप वायलेंस पे इंस्टिगेट कर रहे हैं, आप हेट स्पीच कर रहे हैं। तो भाई अब ये जो भिगोड़े हैं ये वारंट से तो बच सकते हैं, पर गिरफ्तारी से कितनी देर बचेंगे? कितनी देर बचेंगे? आए पाकिस्तान आए ना तो पता जाएगा इनको। अच्छा जी, तीसरी चीज इसी से रिलेटेड है, वो जी मैसेज है। मैसेज ये है कि एंटी करप्शन पंजाब ने करप्शन केस में बुशरा बीबी की जो बेटी है मेहरुन्निसा मानेका, उनके वारंट गिरफ्तारी भी हासिल कर लिए हैं। यानी कि ये मैसेज दिया गया है तावीज गंडे करने वाली बुशरा बीबी साहिबा को कि अगर हम इमरान खान को अंदर कर सकते हैं, हम आपके खिलाफ केसेस चला सकते हैं। अगर खैबर मानेका के भी सारी हैंकियां पैंकियां हम अवाम के सामने ला सकते हैं कि किस तरह कब्र तक की जमीन नहीं छोड़ी गई, कब्रों की जमीन को भी पैसा बनाने के लिए, अपना माल बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया। ये है इन लोगों की ज़हनी पस्ती। तो भाई आपकी बेटी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। अच्छा, अब जब बेटियों पर बात आती है, शहबाज शरीफ साहब की भी बेटी है जो कि पॉलिटिकली एक्टिव नहीं थी, उनका सियासत से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन वो भी मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि वो अदालतों में आती थी, अपनी पेशियां भुगताती थी, बिल्कुल करती थी। नवाज शरीफ साहब की जो वालदा हैं वो बुजुर्ग थी और फिर उसके बाद ऑफ कोर्स वो इस दुनिया से ही चली गई, लेकिन उनके ऊपर भी केसेस थे। आप समझ रहे हैं? तो ये जो मामलात है ना, ये चलते रहते हैं। बट इशू ये है कि ये मैसेज होता है। मुझे डिटेल्स नहीं पता है कि ये जो मेहरुन्निसा मानेका हैं, इनके ऊपर जो करप्शन है वो किस तरह की है, किस नौयत की है। नौयत इन द सेंस कि करप्शन होती है। कहने का मेरा मतलब ये है कि भाई मेहरुन्निसा ने खुद ये कांड किया है या मानेका साहब ने और बुशरा बीबी ने इनके नाम के ऊपर करप्शन किया है, क्योंकि अक्सर होता भी है ना, बड़े बड़े खानदानों में ऐसे ही होता है। बड़े बड़े खानदान इन द सेंस कि जब पैसा अन्नी बात चारों तरफ से आ रहा हो ना, पैसा कमाने के तरीके जब चारों तरफ से आ रहे हो तो लोग एक दूसरे के नाम के ऊपर ना बड़ी सी चीजें बना लेते हैं। तो अब जो बुशरा बीबी ने और खैबर मानेका साहब ने जो अपनी बेटी के नाम के ऊपर जो करप्शन किया, पता नहीं मेहरुन्निसा को इस करप्शन का पता भी होगा कि नहीं पता होगा, मैं इतना उनको बेनिफिट ऑफ डाउट जरूर दूंगी। लेकिन मुद्दा यह है कि ये तावीज गंडा करने वाली बुशरा बीबी को मैसेज पहुंच गया है कि भाई अब हम आपके घर के अंदर तक पहुंच गए हैं। आप अगर GHQ तक पहुंचेंगे, आप अगर फौजियों के दफ्तर में पहुंचेंगे, आप फौजियों के घरों में पहुंचेंगे, आप रियासत के अंदर स्टेट विद इन द स्टेट बनाएंगे, आप रियासत के अंदर घुसकर मारेंगे, तो रियासत भी फिर आपके घर में घुसकर आपको मारेगी। ठीक है? सो दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। ये जो एक मुकाबला करने की कोशिश की है ना बुशरा बीबी ने, और ये गलत मुकाबला करने की कोशिश की है, क्योंकि इनसे जीत नहीं सकती वो, क्योंकि गलत है। चले सही होती ना, सही होती, कुछ एक आधा चीज कोई लॉजिकल होती, कोई इंसानों वाली बात होती, तो बंदा समझ में भी आता कि हाँ ठीक है, मुश्किल वक्त जरूर आएगा, मुश्किलात तो जरूर आएंगी, लेकिन अल्टीमेटली ये लोग सुरखरू होंगे। जब काम ही गलत है, जब बेस ही गलत है, नफरत का बीज है, गुंडागर्दी का बीज है, आग लगाने का बीज है, तो वो सही कैसे हो सकता है? नेगेटिव चीज तो कभी भी ठीक नहीं हो सकती ना। एनीवेज, इसके अलावा इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बुशरा बीबी का ऑडियो लीक के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे के साथ यकजा कर दिया है। खून दसो जी, खून आराम जी। खबर यह है कि अदालत ने बुशरा बीबी का केस साकिब निसार के बेटे के केस के साथ यकजा कर दिया है। अदालत ने बुशरा बीबी का केस ऑडियो लीक्स के खिलाफ उनकी मरकजी दरखास्त के साथ यकजा किया है। अदालत ने FIA के समन मुअत्तली के हुक्म में तौसी करते हुए केस की समाअत अब 30 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। विफाक की जानिब से एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पेश हुए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पुलिस ने FIA को बुशरा बीबी का वॉइस सैंपल लेने के लिए कहा है। FIA ने पुलिस की दरखास्त पर बुशरा बीबी को समन जारी किया था। अब ये पूरी तफसीलात है। अब जी केस हो गए हैं जी नथी। वो जितने भी फोनों के ऊपर अपना भाव बढ़ाने वाले लोग थे, उन सब के मामला अब एक हो गए हैं। ठीक है? वो क्या कहते हैं, दो जिस्म एक जान, दो आवाजें और एक जैसी नीयत, ये वाले हालात इनके हो गए हैं। तो ये भी एक मैसेज है कि भाई आप लोगों की माफी नहीं होनी। और एंड पर आ जाएं जी इमरान खान, जो बार बार यही कोशिश करते रहते हैं कि हाय अल्लाह जी, बस मैं किसी तरह ना नवाज शरीफ की तरह एंटी इस्टेब्लिशमेंट बन के अपना लोहा, अपना नाम बनवा लूं। अरे भाई, जो बंदा आया ही इस्टेब्लिशमेंट के पालने से है और इस्टेब्लिशमेंट के कंधे के ऊपर चढ़ करके और अब्यूज करके इस्टेब्लिशमेंट को, एक होता है यूज एंड अब्यूज करना, एक होता है अब्यूज करके, ये अब्यूज है।
یہ ابیوز ہے جو کہ عمران خان نے کیا ہے. اب عمران خان صاحب پہنچ چکے ہیں جی اڈیالہ, اور انہوں نے کہا کہ جی مجھے اڈیالہ نہیں جانا, میں آپ کو پوری سٹوری بتا چکی ہوں, کیونکہ جی وہ ایڈجسٹ ہو گئے تھے اٹک میں. اب اڈیالہ کے اندر ان کو ایڈجسٹمنٹ پرابلمز ہو رہی ہیں, اس لیے ایڈجسٹمنٹ پرابلمز ہو رہی ہیں کہ ان کو وہ والا کمرہ تو مل گیا ہے جو نواز شریف کا تھا, ان کو وہ اخبار بھی مل رہے ہیں, ان کو وہ 21 انچ والا ٹی وی بھی مل رہا ہے جس کے اوپر وہ پی ٹی وی دیکھ سکتے ہیں, ان کو جو ہے وہاں پر اے سی بھی مل رہا ہے. بٹ مدعا یہ ہے کہ وہاں پر دیسی مرغی ہے, اور وہاں پر کیا کہتے ہیں دیسی گھی, اور وہاں پر ابھی جو ملاقات کا ٹائم ہے قانونی ٹیم کے ساتھ, اور وہاں پر جو بیگم صاحبہ سے یعنی تعویذ گنڈے والی بیگم صاحبہ سے جو ملاقات کا ٹائم ہے ابھی تک وہ سیٹ نہیں ہوا, تو ایڈجسٹمنٹ پرابلمس تو آ رہی ہیں. پلس وہ اٹک میں وہ جم مانگ رہے تھے, اب اڈیالہ میں مانگنا پڑے گا. تو مدعا یہ ہے کہ اس ٹھکانے پر تو پہنچ گئے ہیں جہاں پر وہ نواز شریف کو دیکھنا چاہتے تھے اور جہاں پر نواز شریف تھے, یاد ہے آپ کو. اور بلکہ میں آپ کو ایک چیز یاد کراتی ہوں, جب نواز شریف صاحب اڈیالہ جیل میں تھے تو عمران خان صاحب نا اونچی اونچی آوازوں میں یہ بڑکے اور یہ نعرے اور یہ تقریریں کیا کرتے تھے کہ اڈیالہ کے اندر جتنے قیدی ہیں نا وہ سب جو ہیں ڈر کے بھاگ گئے ہیں, اور جتنے بھی اڈیالہ کے اندر جو قیدی ہیں وہ پریشان ہیں کہ ارے بھائی کہیں ہماری اڈیالہ کے اندر چوری نہ ہو جائے, کیونکہ جی ملک کا تاریخ کا سب سے بڑا چور جو ہے وہ اڈیالہ میں آ گیا. یعنی کہ وہ نواز شریف کے بارے میں یہ باتیں کیا کرتے تھے کہ نواز شریف اتنا بڑا چور ہے کہ اڈیالہ کے اندر جو کرمنلز ہیں وہ ڈر گئے ہیں کہ ہون اتنے ساڈے اڈیالہ چوری ہو جائے گی. اگر یہ بات اس وقت سچ تھی نا تو اب تو اڈیالہ جیل کے جتنے بھی مکین ہیں, اڈیالہ جیل کے اندر اس وقت جتنے بھی ملزم اور مجرم ہیں وہ سارے لٹرلی جاگرز پہن کے بھاگے ہوں گے اڈیالہ سے کہ بھائی یہ تو چوروں کا بھی سردار آ گیا ہمارے پاس. سمجھ آ گئی ہے نا. اگر عمران خان اپنی جس اینک سے نواز شریف کو چور کہتے تھے اگر وہ اینک اتار بھی لے, اور اگر ہمارے نظریے سے دیکھیں, اور ہمارا نظریہ وہ نظریہ ہے جو توشہ خانہ کے کیس کا فیصلہ ہے, ہمارا نظریہ وہ نظریہ ہے جو عدلیہ نے فیصلہ دیا ہوا ہے, تو بھائی آپ چور مرتکب پائے گئے ہیں, آپ چوری کرتے ہوئے جو ہے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کے کچھ دن ایڈجسٹ ہونے میں لگیں گے. اب یہ ایڈجسٹمنٹ جب تک نہیں ہوتی تب تک ان کو دیسی مرغی, دیسی گھی, یہ ٹائمنگ وہاں پہ کیا ہوں گے اڈیالہ میں, کیونکہ دیکھیں نا اٹک میں تو منگل کو ملتے تھے اپنی فیملی ممبر سے اور جمعرات کو ملتے تھے اپنی لیگل ٹیم سے. اب اس کا بھی ہاہا ہی ہولی مچی بھی ہے کیونکہ چیئرمین پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں قانونی ٹیم سے ملاقات کی اجازت نہیں ملی کیونکہ ابھی اسکیڈول ہی نہیں سیٹ ہوا. تو جب تک یہ سیٹنگ نہیں ہوتی نا, یہ پی ٹی آئی کی طرف سے گرم ہوائیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے یہ چیخیں آنی ہیں. ابھی کے لیے لائک کریں, سبسکرائب کریں, آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.